بابا بابا بدل دو نام میں زینب نہیں رہی بابا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاة والسلام علی خیر خلقہ و اشرف بریتہ سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، لعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ قرآن کریم کی یہ سورہ مبارکہ کوثر کہ جو ظاہری طور پر بالکل مختصر صورتوں میں سے ایک سورہ ہے، اور قرآن کریم کے انتہائی چھوٹے جو سورے ہیں ان میں اس کا شمار ہوتا ہے، مگر مقصد کے لحاظ سے اس سورے میں بہت کچھ پنہاں ہے۔ یہ سورہ مبارکہ حقیقت میں تمام نبیوں کے سردار نبی کی اس دعا کے بدلے میں اترا ہے، یا شان نزول جو ہے وہ دعا ہے کہ جب مکے کے مشرک لوگ سرکار دو جہان کو یہ طعنہ دیتے تھے کہ آپ نسل بریدہ ہیں، آپ کی نسل ختم ہونے والی ہے، آپ کی کوئی نرینہ اولاد نہیں ہے، جو اولاد نرینہ آپ کو اللہ نے عطا کی تھی وہ آپ سے لے لی گئی تھی، لہذا یہ مشرک اور کافر لوگ خود کو بھی یہ دلاسے دیا کرتے تھے اور تسلیاں دیتے تھے کہ اس کے پروگرام کو آگے چلانے والا کوئی نہیں، جب تک یہ محمد ہے تب تک یہ تھوڑا بہت کام چلتا رہے گا، اور اس کے بعد یہ مشن ان کا رک جائے گا۔ کافروں اور مشرکوں کے اس طعنے سے سرکار دو جہان بھی رنجیدہ خاطر ہوئے، اور خالق اکبر کی بارگاہ میں دست بدعا ہوئے کہ پروردگارا مجھے کوئی اولاد نرینہ عطا فرما۔ خالق اکبر نے اپنے حبیب کی اس دعا کو قبول کر لیا، اور جواب میں سورہ مبارکہ کوثر کو نازل کیا، کہ جہاں پر ارشاد ہو رہا ہے کہ انا اعطیناک الکوثر، اے حبیب تم نے ہم سے اولاد مانگی تھی اور ہم نے تمہیں کوثر عطا کیا، فصلی لربک، اب اس کے جواب میں اللہ کی نماز پڑھو، ونحر، اور نحر قربانی کرو، ان شانئک هو الابتر، بتحقیق
तेरा दुश्मन जो तुझे नस्ल बुरीदा होने का ताना देता था, वो तेरा दुश्मन जो है उसकी नस्ल ख़त्म होने वाली है, उसकी नस्ल इंतहा को पहुंचने वाली है। अब लफ्ज़ कौसर जो है, इस लफ्ज़ कौसर पर हम लोगों को गौर करना चाहिए, फ़िक्र करना चाहिए कि आम तौर पर जब ये लफ्ज़ कौसर हम इस्तेमाल करते हैं तो हमारे ज़हन में हौज़ कौसर के जो जन्नत के हौज़ों में से एक हौज़ है जिसमें इंतहाई साफ़, शफ़ाफ़ और इंतहाई लज़्ज़त वाला पानी कि जिसकी जितनी उसकी तारीफ़ और तौसीफ़ की जाए वो कम है। आम तौर पर वही ज़हन में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने रसूल को वो हौज़ कौसर अता किया। अगर ये कहा जाए कि सरकार को हौज़ कौसर अता हुआ, तो सरकार ने तो हौज़ कौसर का सवाल ही नहीं किया था। सरकार दो जहान ने तो औलाद के बारे में सवाल किया था खुदावंद आलम से कि ऐ परवरदिगारा मुझे औलाद नरीना अता फरमा। इस उन्वान से अगर हम अरबी अदब को सामने रखें तो ये सूरह मुबारक कौसर अरबी अदब के लिहाज से इतना माना ख़ैज़ है कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। अगर जब ये जुमला जो अभी मैं कहने जा रहा हूँ वो मेरे मतलब के करीब नहीं है, लेकिन समझाने के लिए आप लोगों के लिए ये कह रहा हूँ कि ये लफ्ज़ कौसर ये जो जुमला अर्ज़ करूँ कि कौसर का लफ्ज़ है या ये सूरह मुबारक का कौसर जो है, इससे पहले खाना काबा के दीवार पर सबअ मुअल्लक़ात अरबी ज़बान के वो शाहकार क़सीदे जो हैं वो लटके हुए थे, जिसमें ये दावा किया जा रहा था कि अगर किसी के पास इस जैसा कोई कलाम है तो वो अपना कलाम लेकर आए और हमारे इन कलामों का मुकाबला करे कोई। जब यह सूरह मुबारक का कौसर नाजिल हुआ तो अल्लाह की तरफ से अपने हबीब को ये भी हुक्म दिया गया कि तुम ये सूरह कौसर के जो 4 आयात हैं इनको जाके, वैसे तो 3 आयात है लेकिन बिस्मिल्लाह के साथ 4 बनती हैं, इनको जाके खाने काबा की दीवार पर उन कसीदों के मुकाबले में लटका दो। सरकार दो जहां ने भी इस सूरह मुबारक को दीवार काबा पर लटका दिया। अब जो वो बड़े बड़े अरब के शोरा और उदबा आए, उन्होंने अपने कलाम के मुकाबले में जब इसको देखा तो वो ये कहने लगे कि मा हाज़ा कलामुल बशर, ये किसी इंसान का कलाम ही नहीं, किसी और हस्ती का कलाम है कि जो इतना गहरा और इतना वसी है कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। लिहाजा इस हवाले से मैं अर्ज़ करूं कि लफ्ज़ कौसर सरकार ने औलाद मांगी है। खुदावंद आलम कहे कि मैंने तुझे हौज़ कौसर दिया, तो सरकार का सवाल जो है, जो दुआ है, वो तो पूरी नहीं हुई, लेकिन हकीकत यह है कि इस लफ्ज़ कौसर में न जाने कितने कितने फ़ज़ाइल और दरिया और समंदर पोशीदा हैं। इसमें सरकार की औलाद भी पोशीदा है, और वो भी ये नहीं है कि वो बहुत कम, बल्कि कौसर के माना कसीर, कसीर यानी ना ख़त्म होने वाली औलाद। अगर हौज़ कौसर तो ना ख़त्म होने वाला हौज़ कौसर। इससे मुराद अगर रसूल के फ़ज़ाइल
तो रसूल के न ख़त्म होने वाले फ़ज़ाइल, शान रसूल न ख़त्म होने वाली शान रसूल। औलाद रसूल जो है वो भी आम सी औलाद नहीं है, बल्कि कौसर की मानंद, यानी इतनी पाक व पाकीज़ा, उनकी ज़िंदगियाँ इतनी लजीज, उनकी जो है मेहनतें या उनकी जो सीरत तय्यबा हैं वो इतनी अजीम है कि उनको लफ्ज़ कौसर से निस्बत दी जा रही है। और खुदावंद आलम ने सरकार दो जहान को जब इस सूरह मुबारका के तकमील के खातिर कि मैंने कौसर अता किया, फिर जनाब बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा आपको खुदावंद आलम ने इनायत की, और फिर उसके ज़रिए से आपकी नस्ल का अहतमाम हुआ। इमाम हसन मुजतबा तशरीफ़ लाते हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं। तो खुदा ने जो ऐलान किया कि हमने कौसर यानी औलाद इतनी आला, इतनी उम्दा, इतने अच्छे अखलाक की मालिक कि उससे बढ़कर कोई अच्छे अखलाक के इंसान कायनात में नज़र नहीं आते हैं। और फिर खुदावंद आलम ने यह तारीख़ गवाह है, हर किताब में ये मिलेगा आपको कि खुदावंद आलम की तरफ से सरकार दो जहान को ये हुक्म हुआ कि ऐ मेरे हबीब, मैंने अली व फ़ातिमा की शादी का एहतमाम अर्श पर कर दिया है, अब आप इसको रुए ज़मीन पर अंजाम दे दें। अब जो ये शादी हुई, इससे जो सरकार दो जहान को औलादें नसीब हुई वो इमाम हसन मुजतबा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, और फिर ये पूरा सिलसिला जो अब तक कायम और दायम है ये चल रहा है। अब सरकार दो जहान को जो ये औलादें अता हुई, उनकी ग़िज़ा क्या है? उनकी ग़िज़ा सरकार दो जहान अपनी ज़बान उनके दहन में देते हैं, और दोनों लाल की ग़िज़ा जो है वो सरकार दो जहान की ज़बान से जारी होती है, वो उनको मिलती रहती है। और दोनों इस लिहाज से अज़मत के मालिक हैं कि कभी आगोश रिसालत में हैं, कभी दोष रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर है, और ये अगर लिबास का तकाजा करें तो जन्नत से इनके लिबास जो है वो आ जाते हैं। ये वो दोनों शहजादे हैं कि जब इन दोनों शहजादों को मदीने की बाज़ार में सरकार दो जहान अपने शानों पर उठा के चल रहे थे, तो एक बहुत जलीलुल कदर सहाबी हैं कि जिसने ये कहा वहाँ पर कि ऐ हसन और हुसैन, आप लोगों की सवारी कितनी अच्छी है। तो वहाँ पर सरकार दो जहान ने उनको रोक दिया। आपने फरमाया ये क्यों नहीं कहते हो कि ये दोनों सवार कितने अच्छे हैं। तो अजीज़ा ने मन खुदावंद आलम ने ये औलाद सरकार दो जहान को दी। काश के इस औलाद का वो अदब किया जाता, वो एहतराम किया जाता कि जो जिसके वो हकदार थे। लेकिन ये कलमा गो मुसलमान न जाने कैसे जालिम और शकी निकले कि इनमें से पहले बड़े शहजादे इमाम हसन मुजतबा को कि जिसने खून मुस्लिम के एहतराम की खातिर वो सुलह की थी जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती है, उस इमाम हसन मुजतबा को जहर दे के शहीद किया जाता है। और जब उनको दफन का मामला आता है तो आपके जनाजे पर तीरों की बरसात कर दी जाती है। और तीर बरसाने वाले कोई यहूदी नहीं थे, कोई काफर नहीं थे, कलमा गो मुसलमान थे। जहर देने वाले कलमा गो मुसलमान थे। ये इमाम हसन मुजतबा अयाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अयाम मुहर्रम है, माह मुहर्रम, और गालिबन आज 8 तारीख।
8 तारीख मुहर्रम उल हराम करबला वालों का तज़किरा होना चाहिए। वो करबला के शुहदा, वो जानिसारान हुसैन के ऐसे जानिसार दुनिया में कहीं नहीं मिलते। शब आशूर इमाम हुसैन ने इनके ऊपर से अपनी बैअत उठा ली थी और इमाम ने सबसे फरमाया कि तुम लोग अपनी ज़िंदगी को बचाने के लिए ये मौका गनीमत समझो। ये लोग मेरे खून के प्यासे हैं, तुम लोग मुझे छोड़ के चले जाओ, बल्कि जाते जाते तुम में से मेरे ख़ानदान के अफराद को भी लेते चले जाओ। लेकिन क्या कहना शुहदाए करबला और जानिसारान हुसैन का। तारीख़ मजबूर है ये अल्फाज लिखने पर कि कोई एक जान निसार भी इमाम को छोड़कर करबला के मैदान से निकला नहीं, बल्कि जितने भी थे सब ने अपनी अपनी बारी पर अपनी कुर्बानी पेश की। सब लाइन में खड़े हुए कि हर एक ये कह रहा है कि मौला मुझे इजाज़त दो, मौला मुझे इजाज़त दो, मौला मुझे इजाज़त दो। मेरे अजीज़ों, ऐसी कुर्बानी दुनिया में कहीं नज़र नहीं आती। बहुत से जानिसार जाम शहादत हासिल कर चुके, ज़ाहिरन कोई जवान बाकी नहीं बचा था कि इतने में कड़ियल जवान भाई अब्बास अलमदार आके आका के बारगाह में खड़े हो जाते हैं इंतहाई अदब के साथ, और फिर इमाम की बारगाह में यूँ अर्ज़ पैरा होते हैं, मौला आप फ़र्ज़ंद रसूल हैं, आका आप फ़र्ज़ंद ज़हरा हैं, मैं कनीज़ का बेटा हूँ, आप हर चीज़, हर मुसीबत, हर मुश्किल को बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन अब मुझसे ये तमाम चीज़ें बर्दाश्त नहीं हो रही हैं। मेरे आका और मेरे सरदार, मेरे मौला, मुझसे छोटे छोटे बच्चों की सदाए हल अतश नहीं सुनी जाती। आप मुझे इजाज़त दें कि मैं भी अपनी जान आपके कदमों पर निसार करूं। इमाम हुसैन के दिल पर इन कलमात का अजीब असर हुआ। भाई के तमाम कद की तरफ निगाह की और एक मर्तबा भाई से कहा कि अब्बास, तुम तो मेरे लश्कर के आलमदार हो, मैं तुम्हें कैसे इजाज़त दे दूं। इमाम अलैहिस्सलाम के इन अल्फाज ने हज़रत अब्बास अलमदार के दिल पर अजीब असर किया। कुतुब में मिलता है कि नज़रा यमीनन व शिमाला, मौला अब्बास ने दाएं देखा, बाएं देखा, और फिर अर्ज़ करने लगे, मौला वो लश्कर कहाँ है कि जिसका मैं अलमदार हूँ? कहाँ है हबीब इब्न मज़ाहिर? कहाँ है ज़ुहैर इब्न क़ैन? कहाँ है औन मोहम्मद? कहाँ है कासिम और अली अकबर? वो लश्कर कहाँ है कि जिसका मैं अलमदार हूँ? अभी ये गुफ्तगू चल रही थी कि इतने में
ایک 4 سال کی بچی ہے کہ جس کا نام سکینہ ہے، کہ جو امام حسین کی انتہائی چہیتی پیاری بیٹی، کہ جو ہمیشہ بابا کے سینے پر سونے والی تھی، اس نے آ کے اپنے چچا کا دامن تھاما اور عرض کرنے لگی کہ چچا، یہ تمام باتیں آپ اپنے آقا کے ساتھ بعد میں کیجئے گا، میرے 6 مہینے کا بھائی علی اصغر انتہائی پیاسا ہے، پیاس سے اس کی جان بر لب ہے، آپ جلدی سے پانی کی سبیل کریں۔ عباس علمدار نے اس پیاری بچی کو اٹھایا، پیار کیا، آقا زادی آپ نے میری مشکل حل کر دی۔ امام مظلوم نے بھی اجازت دے دی، عباس جانا ہے جاؤ، لیکن جانے سے پہلے ذرا خیام میں چلے جاؤ، ان بیبیوں کو خدا حافظ کرو کہ جو بیبیاں مدینے سے تمہارے سہارے پر چلی تھی، کہ جب عباس جیسا شیر جوان ہے تو ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہے ان بیابانوں کا سفر کرنا، عباس جاؤ ان بیبیوں سے اجازت لو۔ میں کیا آپ کی بارگاہ میں عرض کروں، مولا عباس خیمہ گاہ میں تشریف لاتے ہیں، جتنی بھی بیویاں وہاں پر موجود تھیں، اب تو کوئی ظاہراً مردوں میں ظاہراً موجود نہیں تھا، بیویوں نے چاروں طرف سے ایک حلقہ بنایا عباس کے، ہر بیوی کی کوئی نہ کوئی صدا آ رہی تھی، اور ان صداؤں میں ایک صدا زینب بنت علی ثانی زہرا کی تھی، کہ جس میں آواز یہ آ رہی تھی، بھیا عباس تم جاؤ، مجھے بابا علی کی وصیت یاد آ رہی ہے، عباس مجھے بابا علی کی وصیت یاد آ رہی ہیں۔ عباس علمدار دراز قد تھے، بی بی کی بارگاہ میں جھک گئے، آقا زادی وہ بابا علی کی کون سی وصیت ہے کہ جو آپ کو یاد آ گئی ہے؟ بی بی نے کہا، عباس بابا علی نے مجھے کہا تھا کہ اے زینب، ہو سکتا ہے کوئی ایسا وقت آ جائے کہ تمہارے سر سے چادر چھین لی جائے، ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا وقت آ جائے کہ تمہارے ہاتھوں میں رسن پہنائے جائیں، تمہیں اسیر کیا جائے، تجھے پیدل چلنا پڑے۔ میں سوچتی تھی جس کے 18 بھائی ہوں، جس کا عباس علمدار جیسا بھائی ہو، اس بی بی کے سر سے کون چادر چھین سکتا ہے؟ کس میں ہمت ہے کہ اس کے ہاتھوں میں کوئی رسن باندھے؟ لیکن اب یقین آ رہا ہے کہ آپ کے جانے کے بعد یہ سب کچھ ہوگا۔ مختصر، عباس علمدار چلے، فوج اشقیاء نے فرات کے کنارے کو گھیر لیا تھا، لیکن خدا جانتا ہے تاریخ یہ لکھنے پر مجبور ہے کہ عباس جری کا کوئی راستہ روک نہیں سکا، یہاں تک کہ آپ اپنے اسب با وفا کے ساتھ دریائے فرات میں داخل ہو جاتے ہیں۔ پانی پر آپ کا قبضہ ہے، آپ نے اپنے جانور سے اسب با وفا سے کہا پانی پی لے، لیکن عجیب یہ جانور بھی با وفا نکلا، اپنے سر کو اوپر اٹھا لیا، دوسرے الفاظ میں اپنی زبان بے زبانی میں کہنے لگا، آقا پیاسے ہوں اور میں پانی پی لوں؟ اور عباس علمدار نے بھی چلو میں پانی اٹھا لیا تھا اور پھر پانی پھینک دیا تھا،
یہ کہتے ہوئے کہ حسین کی اولاد پیاسی ہو اور میں پانی پی لوں، یہ وفا کے خلاف ہے۔ مشق سکینہ کو بھرا اور ایک مرتبہ خیام کی طرف روانہ ہوئے۔ علم کو بھی سنبھالنا ہے، مشق سکینہ کو بھی سنبھالنا ہے، دشمنوں کا مقابلہ بھی کرنا ہے۔ عمر سعد نے بہت بلند آواز میں پوری فوج کو کہا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے یہ پانی خیام حسینی میں نہ پہنچنے پائے۔ پوری فوج نے طاقت لگا دی کہ عباس علمدار کا راستہ روکا جائے، لیکن عباس علمدار ہیں۔ ملتا ہے کہ اس پورے لشکر کے درمیان میں سے مشق کو اور علم کو بچاتے ہوئے عباس اس طریقے سے جا رہے تھے جیسے شیر جنگل میں سے گزرتے جا رہے، اس طریقے سے جا رہے تھے۔ ایک ظالم نے چھپ کے وار کیا، آپ کا دایاں بازو قلم ہو گیا۔ عباس علمدار نے بآواز بلند کہا، خدا کی قسم اگر تم میرا دوسرا بازو بھی قلم کر لو تو خدا کی قسم میں کبھی حسین کی مدد سے ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا۔ القصہ دوسرا بازو بھی علمدار کا قلم ہوا۔ تیروں کی برسات تھی، اپنے آپ کو مشق پر جھکا دیا تھا کہ کسی طریقے سے مشق باقی رہے۔ ہرملہ جو بہت بڑا تیر انداز تھا، وہ کہتا ہے کہ میں نے سوچا کہ جس عباس کے بدن میں اتنے تیر لگ چکے ہیں، دونوں بازو قلم ہو چکے ہیں، سر پہ گرز آہنین لگ چکا ہے، لیکن یہ پھر بھی نہیں رکتے۔ وہ کون سی قوت ہے کہ جس کی وجہ سے یہ آگے بڑھ رہے ہیں؟ ہرملہ کہتے ہیں کہ مجھے یقین ہو گیا کوئی قوت نہیں، عباس کی پوری قوت مشق سکینہ میں ہے۔ اگر ایک تیر مشق سکینہ میں لگ جائے تو عباس آگے نہیں بڑھ سکیں گے۔ اس لیے ہرملہ کہتا ہے کہ میں نے بہت دقیق نشانہ، صحیح نشانہ بنایا کہ کسی طریقے سے یہ تیر مشق سکینہ میں لگے، اور واقعاً ایسے ہی ہوا کہ وہ تیر مشق سکینہ کو چھیدتا ہوا سینہ عباس میں پیوست ہو گیا۔ اب تاریخ کہتی ہے پتہ نہیں چلا کہ عباس پہلے زمین پر گرے یا مشق سکینہ پہلے گرے، لیکن کربلا کے میدان میں ایک آواز بلند ہوئی، آقا حسین غلام کا سلام قبول فرمائے۔ بس جیسے ہی یہ آواز امام مظلوم نے سنی اور یہ آواز جناب زینب سلام اللہ علیہا نے سنی تو ایک آواز حسین کی بلند ہوئی، الآن انکسر ظہری وقلت حیلتی، عباس میرے ہیلے ختم ہو، عباس میری کمر ٹوٹ گئی۔ اور ایک آواز خیام سے بلند ہوئی، جناب زینب سلام اللہ علیہا کی کہ واہ حجابا واہ حجابا، اب میرے پردے کا کیا ہوگا، اب میرے پردے کا کیا ہوگا۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔